बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तहरीक कामयाब होगी या नहीं होगी, एक बहुत ही अहम शख्सियत ने कहा है कि ये तहरीक कामयाब नहीं होगी और इस शख्सियत का ताल्लुक़ तहरीक इंसाफ से रहा है। अब वो गो के तहरीक इंसाफ का हिस्सा नहीं है। ये तहरीक क्यों कामयाब नहीं होगी, इसके ऊपर हम बात करेंगे। इमरान खान साहब का ख़ुद को पेट्रन इन चीफ़ बनाने का जो एक डेजिग्नेशन है, उसके ऊपर बहुत सारे लोग हैं जो एक अंगारों के ऊपर मौजूद हैं और उनका ये ख्याल है कि इमरान खान साहब हमेशा से अपने दौरे इक़्तिदार में भी और इक़्तिदार से निकाले जाने के बाद भी गैर आइनी काम करते रहे हैं और ये भी गैर आइनी काम है। इसकी कुछ तौजीहात पेश करेंगे। इसके अलावा अली अमीन गंडापुर को इमरान खान ने मूवमेंट की कोई ज़िम्मेदारी नहीं सौंपी। एक ख़ास मौजूदा हालात के अंदर अली अमीन के कुछ ऐसी चीज़ें सामने आई हैं जिनसे ये ज़ाहिर होता है कि एतमाद दोनों तरफ से बिल्कुल नहीं आ रहा अली अमीन के ऊपर। ना तो उस जगह पर एतमाद आ रहा है जहाँ से वो समझते हैं कि वो बाएतमाद तरीके से आगे बढ़ रहे हैं, और ना ही इमरान खान साहब उनके ऊपर एतमाद कर रहे हैं। कुछ अहम चीज़ें मैं आप लोगों के सामने रखूँगी। सबसे पहले तो ये बात करते हैं कि जी इमरान खान साहब की तहरीक नाकाम हो सकती है। ये गुफ्तगू जो है ये साबिक रहनुमा रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के असद उमर साहब का ख्याल है कि चूंकि अली अमीन गंडापुर साहब को इस तहरीक का हिस्सा नहीं बनाया गया तो ये तहरीक कामयाब नहीं होने वाली। और उनका ये कहना है कि ठीक है, वर्कर की एक अपनी नाराज़गी अली अमीन गंडापुर से है, लेकिन बीइंग चीफ मिनिस्टर वो जब तमाम वसाइल का इस्तेमाल करते हैं, पैसा लगाते हैं, तो फिर एक क्राउड को इकट्ठा करना बड़ा ज़रूरी होता है, जो गंडापुर साहब बेहतरीन काम कर लेते हैं। और तहरीक की कामयाबियां तब होती हैं कि जब बड़ी तादाद में लोग इकट्ठे हो जाते हैं। सुनने में ये बात बिल्कुल सही लगती है और ऐसा है, लेकिन जो वर्कर का सबसे अहम नुक्ता है वो इमरान खान साहब समझ गए हैं। उनको ये लगता है कि तहरीक के एक नहज पर पहुंच के ये लोग दाएं बाएं रफू चक्कर हो जाते हैं, जिससे वर्कर भी कंफ्यूज होता है और मूवमेंट सारी की सारी जो है वो धड़न तख्ता हो जाती है। हमें ये याद रखना चाहिए कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पीटीआई का हिस्सा थे और जिनके बल पे कहा जाता था कि पीटीआई चलती है। उसमें जहांगीर तरीन साहब का भी नाम होता था कि उनके बल पे, उनके पैसे पे और उनके जेट पे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चलती है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बानी जो है वो जेल में डाल दिया गया। तमाम अहम चेहरे पीटीआई को छोड़ गए, वोट इनका छिन गया, इंतखाबी निशान उनका छीन लिया, उनके बंदे रुल गए। उसके बावजूद पीटीआई चल रही है। पीटीआई ना रुकी है ना ख़त्म हुई है, पीटीआई चल रही है। फिर अली अमीन गंडापुर साहब अपने वसाइल का इस्तेमाल करें या ना करें, लेकिन इमरान खान साहब को पता है कि जब उन्होंने तहरीक का ऐलान कर दिया है तो इसका मतलब ये है कि किसी की जेब में 50 रुपये भी होंगे तो वो इस तहरीक के लिए निकलेगा। क्योंकि खान साहब हमेशा कहते रहे हैं कि आप कार में आएँ, बस में आएँ, साइकिल पे आए, मोटरसाइकिल में आए, कुछ मुयसर नहीं है तो पैदल आए, क्योंकि ये हकीकी आज़ादी की जंग है। तो कोई चेहरा यहाँ पर हो या ना हो, इमरान खान साहब के पास कोई ओहदा हो या ना हो, ये अवामी सपोर्ट और अवामी मोहब्बत सिर्फ इमरान खान की है और उनके कहने पे ये लोग जो हैं ये बाहर निकलेंगे। दूसरा, आज अडियाला जेल में मुलाकातों का दिन है। चंद अहम नाम आगे भेजे गए हैं। झगड़ा साहब का नाम उसमें शामिल है, जुनैद अकबर है, गुल जफ़र खान है, आतिफ खान, बाबर सलीम साहब आती हैं। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि कितने लोगों के नाम चिट पे लिख के आगे भेजे गए हैं, लिस्ट में डाले गए हैं। फ़र्क इस चीज़ से पड़ता है कि क्या खान साहब की मुलाकात होगी या नहीं होगी। एक ऐसे मौके में जब तहरीक की अनाउंसमेंट कर दी है इमरान खान साहब ने, तो उसमें मुलाकातें खान साहब की ऐन मुमकिन है कि वो बंद हो जाएंगी। पता नहीं आज मुलाकात होती है या नहीं होती। जिस वक्त मैं ये व्लॉग बना रही हूँ मुझे कोई आइडिया नहीं है कि मुलाकात हुई है या नहीं हुई। मुलाकातें होने या ना होने से फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क इस चीज़ से पड़ता है कि तहरीक के लिए जो खदोखाल इमरान खान साहब ने तरतीब दिए हैं वो बाहर किस तरह से, किसके ज़रिए से एज़ इट इज़ आएंगे, उसमें कोई रद्दोबदल नहीं होगी, पहली बात। दूसरी बात यह है कि कुछ सहाफ़ी हैं, अब वो टीवी पर बैठ गए हैं और उन्होंने कहा है कि जी इमरान खान साहब जो है ना वो अपने दौरे इक़्तिदार में भी गैर आइनी काम करते थे और मौजूदा सिस्टम में इक़्तिदार से बाहर निकाले जाने के बाद और जेल में बैठ के भी इमरान खान साहब जो हैं वो बाज नहीं आए, क्योंकि कहीं भी आइन के अंदर पेट्रन इन चीफ़ का तो ओहदा या इसकी डेजिग्नेशन जो है ये होता ही नहीं है। अब जब ये बहस होती है तो कई सवालात हैं जो उठते हैं, और जब ये सहाफ़ी इस किस्म की गुफ्तगू करते हैं तो अपने ज़रा दाएँ बाएँ भी झांक लेना बड़ा ज़रूरी होता है। क्योंकि पाकिस्तान के आइन के अंदर कहीं भी डेप्टी प्राइम मिनिस्टर का ओहदा नहीं है जो इसहाक डार साहब के पास है, पहली बात। इमरान खान साहब ने जेल में बैठ के ख़ुद को पेट्रन इन चीफ बना लिया, उसके ऊपर जो है बहुत ज़्यादा अंगारे निकल रहे हैं, लेकिन डेप्टी प्राइम मिनिस्टर का ओहदा भी हमारे आइन के अंदर मौजूद ही नहीं है। जो साफ़ी ये बात कर रहे हैं ना कि इमरान खान साहब गैर आइनी काम करते हैं और ये काम करके उन्होंने एक गैर आइनी हरकत की है,
تو پھر بھائی یہ آئینی کہاں سے ہے کہ ڈیپٹی پرائم منسٹر کا ڈیزگنیشن آئین کے اندر موجود نہیں ہے، مگر آپ نے ڈیپٹی پرائم منسٹر جو ہے یہ بنا دیا؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ بھی ایک غیر آئینی کام ہے، اس کے اوپر بات کرنے کے لیے جو ہے وہ کوئی تیار نہیں ہے، پھر حل و حجت سے کام لیا جاتا ہے۔ جہاں تک تعلق علی امین گنڈا پور صاحب کا ہے، علی امین گنڈا پور کی موجودہ مخصوص حالات میں کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں جو یہ ظاہر کرتی ہیں کہ نہ اسٹیبلشمنٹ اب ان کے اوپر اعتماد کر رہی ہے، اور عمران خان صاحب تو پہلے ان کے اوپر اعتماد چھوڑ گئے ہیں۔ معاملہ یہاں پر یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے ایک جرگے سے خطاب کیا، جو جرگہ بھی غالباً کل ہوا، جہاں پر پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب بھی پہنچے، آئی ایس پی آر بھی وہاں پہ تھا، اور بقول علی امین کے 4 کیمراز تھے جن کے اندر ان تمام سپیچز کو ریکارڈ کیا گیا۔ علی امین گنڈا پور صاحب میڈیا کے سامنے آ کر یہ بات کر رہے ہیں کہ جو انہوں نے سپیچ کی وہ ہے ہی نہیں۔ مطلب گنڈا پور صاحب کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے سپیچ کی، مان لیتے ہیں انہوں نے سپیچ کی ہوگی، گنڈا پور صاحب نے سپیچ کی جو اس میں موجود نہیں ہے، اور ان کے بقول ان کو وہ سپیچ دی نہیں جا رہی، تو ان کا خیال ہے کہ وہ دوبارہ سے وہ سپیچ کریں گے۔ یہ ایک عجیب سی چیز محسوس ہوتی ہے۔ لیکن ان کے بغل میں کھڑے مزمل اسلم صاحب ہیں، جو مشیر خزانہ ہیں، ترجمان ہیں، کے پی کے گورنمنٹ کے اندر خزانے کے معاملات، فائنینشیل میٹرز کو دیکھتے ہیں۔ مزمل اسلم صاحب جو ہے وہ کھسیانی ہنسی ہنس رہے ہیں، ان کے بغل میں بالکل کھڑے ہیں جب گنڈا پور صاحب یہ گفتگو کر رہے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ نظر آ رہا ہے کہ اب ان کے اوپر اعتماد ختم ہو گیا، وہ ان کے کسی کام کے نہیں رہ گئے۔ ایک اور چیز جو حالیہ آئی ہے وہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کے متعلق ہے، جس میں ان کو فیلڈ مارشل جب بنایا گیا تو ایک پوڈ کاسٹ علی امین گنڈا پور صاحب کا ریکارڈ ہوا۔ اب اس پوڈ کاسٹ کے اندر سہیل اصغر خان صاحب ہیں، جرنلسٹ ہیں، انہوں نے وہ پوڈ کاسٹ کیا گنڈا پور صاحب کے ساتھ، جس میں گنڈا پور صاحب نے اس بات کا دعویٰ کیا کہ خان صاحب نے فیلڈ مارشل بننے کی مبارکباد ہمارے موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کو دی ہے۔ لیکن جو اڈیالہ سے پیغام آیا نا عمران خان صاحب کے، جس میں انہوں نے فیلڈ مارشل بننے کے عہدے کے اوپر تنقید کی، انہوں نے اپنے الفاظ کا چناؤ کیا، انہوں نے بادشاہ، جنگل کے بادشاہ کا جیسے الفاظ جو ہیں ان کا انتخاب کیا عمران خان صاحب نے، تو ایسا لگتا ہے کہ یا تو علی امین گنڈا پور صاحب اپنے طور پہ عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ یا آرمی کے درمیان تعلق کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن ان کو آئیڈیا نہیں تھا کہ جیل سے اتنا سخت پیغام آ جائے گا، یا دوسری صورت میں علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے نا وہ زیادہ وفادار بننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور یہ جو چیز ہے یہ عمران خان صاحب کو پسند نہیں آئی، کیونکہ عمران خان صاحب نے کل جو ایک پیغام جیل سے بھجوایا نا، اس میں انہوں نے کہا کہ فیصلے کا وقت ہے، آپ لوگوں کے اوپر چھوڑتا ہوں، کسی سے کوئی زور زبردستی نہیں ہے۔ وہ فیصلہ یہ ہے کہ آپ نہیں چل سکتے، میرے اصولوں کے مطابق آپ کی پٹری پہ گاڑی نہیں دوڑ سکتی، تو آپ برائے مہربانی علیحدہ ہو جائیں، سائیڈ پہ ہو جائیں۔ اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں نا کہ کوئی فواد چودھری آ رہے ہیں پارٹی میں، ان کو ویلکم کر دیا عمران خان نے، تو میرا خیال ہے کہ فواد چودھری پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی میں تو پی ٹی آئی کا حصہ ہوں۔ اس میں عمران خان صاحب کی اناؤنسمنٹ جو ہے وہ اس میں کوئی اس کا لینا دینا نہیں ہے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ ایک پریشر ڈالنے کے لیے یہ اناؤنس کیا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر کوئی اہم شخصیت آ رہی ہے۔ اور جہاں تک مجھے لگتا ہے بہت سارے لوگوں کو شاید یہ چیز ارریلیونٹ لگے گی، لیکن اس وقت پاکستان کی سیاست میں اگر کوئی قدآور شخصیت آپ نے دیکھنی ہے نا موجودہ صورتحال میں، جو پی ٹی آئی میں آ بھی سکتی ہے، جس کو پی ٹی آئی میں ویلکم بھی، وارملی ویلکم بھی کیا جائے گا، وہ چودھری نثار ہیں۔ چودھری نثار وہ آدمی ہیں جو اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان صاحب کے معاملات کو درست کروا سکتے ہیں۔ چودھری نثار کو پی ٹی آئی میں لے کر آنے کی خواہش پہلے دن سے آج تک عمران خان صاحب کی رہی ہے۔ عمران خان صاحب کی ہمیشہ کوشش اور خواہش رہی ہے کہ نون لیگ کو چھوڑنے کے بعد چودھری نثار صاحب آ جائیں، کیونکہ چودھری نثار بھی اصولوں پہ چلنے والا آدمی ہے، بالکل اسی طرح جیسے عمران خان صاحب ہے، اور عمران خان کو یہی سوٹ کرتا ہے کہ موجودہ حالات کے اندر وہ وارگرز ان کے ساتھ آگے بڑھے جو بوجھ اٹھا سکتے ہیں ان اصولوں کا، جو بوجھ اٹھا سکتے ہیں سچ کا، اور جو سچ کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا اس کو عمران خان صاحب نے کہا ہے برائے مہربانی آپ کنی کترا کے نکل جائیے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔